अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जी। मैं मुनीबा आसिफ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे और इस मौसम को भी खूब इंजॉय कर रहे होंगे। कल जो बारिश बरसी है उसकी वजह से अच्छा खासा मौसम जो है ना वो खुशगवार हो गया है, और वो सिर्फ़ इस वजह से क्योंकि बारिश के बाद हवा चल रही है। हवा चलने से जो मौसम है वो काफ़ी हद तक खिला खिला सा लग रहा है। अलबत्ता तो आपको पता है कि जैसे ही बारिश रुकती है तो हब्स की जो कैफ़ियत है वो मज़ीद बढ़ना शुरू हो जाती है। तो ये जो मौसम है ये यूं ही रहेगा। हफ्ते तक बताया तो जा रहा है कि वक्फे वक्फे से बारिश होगी, लेकिन आज हम उसके हवाले से बात करेंगे बाद में। आज हम बात करेंगे ख़वातीन के हवाले से कि सुबह से लेकर रात तक हर रोज़ एक जैसा मामूल अपनाए रखना हमारी ख़वातीन की मजबूरी या उनकी ज़िंदगी का हिस्सा है। मगर सलाम है ऐसी ख़वातीन को जो अपने ख़ानदान की ज़िम्मेदारियां निभाने के लिए ख़ुद को भूल जाती हैं और अपनी ज़ात की नफ़ी करके अपना जो मी टाइम होता है ना वो भी घर वालों को दे देती हैं, लेकिन फिर भी उनके माथे पर कभी शिकन नहीं आती है। माँ, बहन, बेटी, बीवी होने के साथ साथ ख़वातीन जो है वो इंसान भी तो है ना, उन्हें भी स्ट्रेस हो सकता है, वो भी बीमार पड़ सकती हैं। इसके अलावा घर वालों की सारी टेंशन भी वो अपने जहन पर सवार कर लेती हैं, अपने कंधों पर सवार कर लेती हैं, जिन्हें निकालना इतना ही ज़रूरी होता है जैसे सांस लेने के लिए हमें ऑक्सीजन लेनी पड़ती है। ताहम दीगर ज़िम्मेदारियों के साथ साथ ख़वातीन को अपने लिए भी वक्त निकालना चाहिए, जिससे ना सिर्फ हमें अपने आप को समझने का मौका मिलता है बल्कि हम दूसरों को भी बेहतर अंदाज से समझ सकते हैं जब हम अपने आप को समझेंगे, अपने लिए टाइम निकालेंगे। तो ये ख़वातीन के हवाले से कुछ चीज़ें थी जो हमने आपके साथ शेयर की हैं। अभी आगे बढ़ते हैं, कुछ बात कर लेते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर, और ये वाला सेगमेंट है हमारा सेहत से रिलेटेड। तो आज हम फैटी लीवर के हवाले से बात करेंगे कि फ़ैटी लीवर एक ख़ामोश बीमारी है जो बज़ाहिर तो तकलीफ़ दे नहीं होती है, मगर आहिस्ता आहिस्ता जिगर के जो अफ़ाल हैं उनको मुतासर करके सेहत को शदीद नुकसान पहुँचा सकती है। इस बीमारी के फैलाव में हमारी रोज़मर्रा की ग़िज़ाएँ और हमारा तर्ज़ ज़िंदगी एक अहम किरदार अदा करता है। पाकिस्तान में हालिया तहकीक के मुताबिक हर तीसरा पाकिस्तानी फैटी लीवर के मर्ज़ में मुब्तला है, और डायबिटीज़ या मोटापे के जो शिकार अफराद हैं उनमें ये शरह 60% तक जा पहुंची है। ये मर्ज़ खामोशी से बढ़ता है हमारी बॉडी के अंदर और जिगर की मुकम्मल नाकामी तक इसको ले के जा सकता है। इसलिए बरवक्त तशख़ीस होना और मुतवाज़िन ग़िज़ा जो है वो बड़ी ही इम्पॉर्टेंट है। मगर सवाल ये है कि क्या वाकई कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ हैं जो जिगर को सेहतमंद रखने में मदद देती हैं, और क्या लीवर डिटॉक्स डाइट जैसी बातों में हकीकत है या सिर्फ जदीद दौर का एक ये प्रोपेगेंडा ही है और पैसे छापने का एक और नया ज़रिया लोगों ने जो है ना वो निकाल लिया हुआ है। क्योंकि साइंसी तौर पर जिगर ख़ुद जिस्म का जो कुदरती फ़िल्टर है जो जहरीले मादों को निकालने का काम देता है। तो आज हम यही जानेंगे कि फ़ैटी लीवर के मरीज़ों के लिए कौन सी ग़िज़ाएँ फ़ायदेमंद हो सकती हैं और कौन सी मज़ीद उन्हें नुकसान पहुंचा सकती हैं। और ये जो डिटॉक्स डाइट्स के नाम पर हमें दिखाया जा रहा है वाकई इसमें सच है, इसमें हकीकत है या नहीं है, तो इस पर बात करनी है हमने। समन इश्तियाक हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है, क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट हैं, डाइटिशियन है, तो उनसे बात करते हैं। डॉक्टर समन आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक। आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम हैविंग यू ऑन द शो। आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम। तो डॉक्टर समन आज हमने फैटी लीवर के ऊपर बात करना है। सबसे पहले तो ये फैटी लीवर होता क्यों है, और जैसे मैंने बात की कि हर 3 में से 1 पाकिस्तानी को फैटी लीवर का प्रॉब्लम है और ये डेटा बढ़ता जा रहा है, केसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो ये फैटी लीवर होता क्यों है? अच्छा मुनीबा, बेसिकली जो लिवर है ना, अगर लिवर की बात की जाए तो ये कुदरती तौर पे अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पास एक डिटॉक्सिफायर है खुद इटसेल्फ, कि ये आपकी बॉडी से जितने आपके टॉक्सिन्स होते हैं, फ्री रेडिकल, हार्मफुल सब्सटेंसेस जो होते हैं जो हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं, उसको ये जो है डिटॉक्सिफाई करता है। अब फैटी लिवर क्या होता है, आजकल देखा जाए तो हमारी हर बीमारी के पीछे हमारी डाइट और हमारा लाइफस्टाइल। बिल्कुल, क्या हमारी डाइट ऐसी हो गई है, हम इतनी प्रोसेस्ड चीज़ों की तरफ, इतने जंक फूड और इतनी रेडी टू ईट की चीज़ों की तरफ चले गए हैं, और लेट नाइट खाना, जब तक सोना नहीं तब तक खाते रहना है, रेगुलर टाइमिंग्स, आपकी डाइट और आपका लाइफस्टाइल। जो सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, खाया पिया सो गए, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं है,
वो सब कुछ आपके लेटर ऑन ऑर्गन्स पे अफेक्ट करता है। अब फैटी लिवर की बात की जाए तो आजकल 50 to 60% जो हमारे पास क्लिनिकल प्रैक्टिस में पेशेंट्स आते हैं उनको फैटी लिवर होता है। अच्छा। अब फैटी लिवर क्या होता है कि बेसिकली सम टाइम आप अल्ट्रासाउंड करवाते हैं तो उसमें जो है एवेलुएट उसको रूल आउट कर लेता है कि लिखा हुआ आ जाता है कि फैटी लिवर है। सम टाइम आपका LFT जिगर का टेस्ट होता है जिसमें ALT AST जितने आपके होते हैं हार्मोन्स इनको पता चल जाता है। जब एलिवेट हुए होते हैं आपकी बॉडी में तब आप वो शो होना शुरू हो जाते हैं। इसके मेन सिम्टम्स ये हैं कि आपको एक तो तजाबियत और आपका एक सबसे ज़्यादा हम मुनीबा मैं हमेशा कहती हूँ जो हमारी हर बीमारी की रूट कोज है वो मोटापा ओबेसिटी। मोटापा होगा, फैट आपकी बॉडी में ज़्यादा आएगा। वो फैट जो एक्स्ट्रा है एक्सेस फैट वो कहीं ना कहीं जाकर तो आपके ऑर्गन्स पे एक्यूमुलेट होगा, डिपॉजिट होगा, बिल्डअप हो जाएगा और वो सबसे पहले आपका जो लिवर है ना उसको पकड़ता है। लिवर में जब आपका फैट एक्स्ट्रा फैट जाता है वो फैटी लिवर में कन्वर्ट होता है और फैटी लिवर को अगर ट्रीट ना किया जाए तो लेटर ऑन आपको इसके बहुत नुकसान हो सकते हैं कि वो लिवर सिरोसिस की तरफ चले जाते हैं। ये सारी लिवर की ना स्टेजेस हैं। अच्छा। लिवर सिरोसिस हो जाता है, उसके बाद आप अगर लिवर ना ट्रीट करें लिवर कैंसर खुदा ना खास्ता हो जाता है और अगर उसको भी ना ट्रीट किया जाए तो लिवर ट्रांसप्लांट किया जाता है जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं कि अगर आपको फैटी लिवर हो जाता है तो अगर फैटी लिवर हो गया है हमें तो जैसे आपने कहा कि लीवर का नेचुरल एक फंक्शन है कि उसने डिटॉक्सिफिकेशन करनी, जितना भी ऐसा मादा है जो टॉक्सिन्स हैं हमारी बॉडी में से उनको एक्सक्रीट आउट करने में हेल्प देता है। तो क्या अगर फैटी लिवर हो जाता है तो वो एक्सक्रीशन नहीं हो पाती है टॉक्सिन्स की हमारी बॉडी के अंदर से? अच्छा मुनीबा, बेसिकली क्या होता है कि जब इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जब आपकी बॉडी में वो लिवर जो 100% काम कर रहा था वो कम होना शुरू हो जाता है उस वजह से, जिसकी वजह से हम कहते हैं एज अ डाइटिशियन आई ऑलवेज रिकमेंड कि आप सबसे पहले अपनी डाइट को मॉडिफाई करें, अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करें। ये जो आजकल चल रही हैं कि डिटॉक्सिफाइड ड्रिंक्स पी ली या ड्रिप्स लगवा ली और हम लोग एज अ एशियन पॉपुलेशन हम एक चीज़ के पीछे ही लग जाते हैं। हम कोई उसकी रिसर्च नहीं करते, कोई उसकी बुनियाद नहीं देखते। हमें लगता है कि एक चीज़ इतनी हाइप पे जा रही है नहीं तो ये जो लिवर डिटॉक्सिफाइड डाइट और ड्रिंक्स और पता नहीं क्या क्या है ये वाकई काम करती हैं, सिर्फ पैसे छापने का एक नया तरीका लोगों ने ढूंढ लिया। अच्छा मुनीबा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कभी भी कोई सिंगल इंग्रेडिएंट सिंगल ड्रिंक कभी भी आपको हेल्प आउट नहीं करेगी। अगर वहाँ से आप वो आपकी वही डाइट है वही लाइफस्टाइल है लेकिन आप रोजाना की एक डिटॉक्स ड्रिंक ले लें या डिटॉक्स आप वो IV ड्रिप्स चल रही हैं वो लगा लें कि ये सोच के कि जंक फूड खा लिया ऊपर ग्रीन टी पी ली कि कोई ना कोई फ़ायदा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपका लिवर अल्लाह ताला की तरफ से ही वो एक डिटॉक्सिफाई फिल्टर है आपका। बेसिकली वो जो ड्रिंक्स हैं वो आपकी इन्फ्लेमेशन को कम कर सकती हैं लेकिन आपके फैटी लिवर को ट्रीट नहीं कर सकती। ओके, अच्छा, एंटी इन्फ्लेमेशन कहते हैं जी, अदरक जो है ना वो बड़ा अच्छा है या हल्दी जो है उसके अंदर भी वो प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं, तो उनको हम किस तरह इनकलकेट कर सकते हैं अपनी डेली रूटीन में? अच्छा मुनीबा, जितने ये हमारी हर्ब्स हैं, ये जो आपके जिंजर हो गया, गार्लिक हो गया, टर्मेरिक हो गया, हल्दी, आप ये देखेंगे कि पहले ज़माने में इतनी प्रोसेस चीज़ें नहीं होती थी, प्योर लोग थे, ऑर्गेनिक चीज़ें थी और ये डिजीज़ेस भी नहीं थी। जितना अब हम इन चीज़ों की तरफ चले गए हैं जदीद तौर पे, उतना ही आप देखें अर्ली एज में बच्चों को ये फैटी लिवर होना शुरू हो गया और ये सारी चीज़ें हेल्थ इश्यूज़ आ रहे हैं। सो टर्मेरिक हो गया, जिंजर हो गया, गार्लिक, लहसुन, अदरक, ये सारी जो हैं एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। आपकी इन्फ्लेमेशन में आपकी बॉडी में जो भी आपकी एक जो जाती है सूजन हो जाती है उसको ही कम करने में आपको हेल्प आउट करती है। ठीक है कि आपने ख़ास तौर पर आप किसी से कंसल्ट करेंगे, डॉक्टर से, न्यूट्रिशन से, तभी आपको पता चलेगा ना कि आपने किस तरह की डाइट लेकर चलनी है और उसमें इंक्लूड क्या क्या चीज़ें करनी है। अपने से कोई भी चीज़ जो है ना वो खाने की कोशिश ना किया करें जब तक आपको पता ना हो कि आपको बीमारी क्या है या आपकी कंडीशन वर्स की तरफ तो नहीं जाती जा रही है। तो हमारे साथ समन मौजूद थी। डॉक्टर समन, थैंक यू सो मच कि आप आई और फैटी लिवर के ऊपर हम बात कर रहे थे। जनाब, अब जो हम सेगमेंट में बात करने जा रहे हैं ना वो बहुत ही कारआमद साबित होने वाली है, ख़ास तौर पर जो हमें इस वक्त ख़वातीन देख रही हैं, घरेलू ख़वातीन देख रही हैं, चाहे वर्किंग वुमेन से इस वक्त हमें देख रही हैं, उनके लिए सेगमेंट बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि किचन एक ऐसी चीज़ है जो कि सबका कंसर्निंग पॉइंट होता है कि हम जब किचन में जाना तो किचन हमारा बड़ा ही खूबसूरत लगे, हाइजीनिक लगे, हर चीज़ अपनी अपनी जगह पर पड़ी हो, कहीं से बदबू ना आ रही हो, कहीं पर कोई कीड़ा हमें नज़र ना आ रहा हो, छिपकलियाँ हमें नज़र ना आ रही हो, कॉकरोचेज़ हमें नज़र ना आ रहे हो। और आजकल का क्योंकि बरसात का मौसम है और ऐसे मौसम में
कीड़े मकोड़े, छिपकलियाँ, कॉकरोचेस बहुत ज़्यादा बाहर निकल आते हैं, तो ये परेशान भी करते हैं। ऑब्वियसली इन्फेक्शंस होने के चांसेस भी हो जाते हैं जब ये आपके काउंटर्स में फिर रहे होते हैं या आपके चीज़ों में चले जाते हैं। तो उनके लिए आज जो है ना बड़े ही ज़बरदस्त रेमेडीज़ लेकर आई है नईमा राव साहिबा हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। हर्बलिस्ट है, आपको पता है कि आपा जो हमें रेमेडीज़ बताती हैं वो बहुत ही कारआमद साबित होती है। तो आज वो किन किन चीज़ों के लिए, और ख़ासतौर पे जो फ्रिज है ना हमारी घर में, उनसे भी बड़े इन्फेक्शंस फैलते हैं, तो उसमें ऐसी क्या चीज़ें हम कर सकते हैं जिससे बदबू आना बंद हो जाए। बहुत से लोगों के घर अभी भी फ्रिज में गोश्त पड़ा होगा तो उससे भी बदबू आना शुरू हो जाती है जब ज़्यादा देर पड़ी रहती है। आपको भी पता है गर्मी का मौसम है, दूसरा बिजली भी चली जाती है जब, तो उसके सारे जो सवाल है ना किचन से रिलेटेड, वो आज आपा ने हमें बताने हैं उसके जवाब। तो नईमा साहिबा आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आपा आज हमने हाइजीन के हवाले से बात करनी, वो भी किचन हाइजीन। किचन ख़वातीन की मलकियत होता है और किचन से ही पता चलता है कि खातून जो है ना वो कितनी साफ सुथरी है या सुगड़ है। तो ये वाकई ऐसा है ना? वैसे हाँ बिल्कुल ऐसा है। वो पहले जिस तरह बताते हैं ना अमूमन कि जब आप किसी का रिश्ता देखने जाते हैं, खास तौर पे जब अपने बेटे का रिश्ता देखने जाते हैं, तो क्योंकि बेटी जो होती है वो माँ की परछाई होती है, तो किचन का एक वॉशरूम का चक्कर जरूर लगाया करें। तो उससे ये होता है कि पता चल जाता है कि माँ बेटियां कैसी, घर का माहौल कैसा है। और जिस तरह आज का टॉपिक, जिस तरह आपने बड़ी प्यारी बात की कि किचन की हाइजीन, क्योंकि वहां से देखें हमें सेहत मिलती है, बिल्कुल ट्रू, वहाँ से हमारी ज़िंदगी का, हमारी फैमिली की ज़िंदगी का आगाज़ होता है। सारा दिन का जो हम सारा दिन की थकावट जो वहाँ से, अगर वहाँ से भी हम गंदी चीज़ उठा के खा लेंगे, ब्रेड वाली चीज़ खा लेंगे या जम्स वाली चीज़ खा लेंगे, तो फिर देखो इस मशीनरी का क्या हाल होगा, वो ऑब्वियसली आदी हो जाएगी। तो बहुत ही आसान, घरेलू और अमूमन करते रहते हैं चीज़ें आप लोगों के आसपास पड़ी हैं। सिर्फ आप लोगों ने 2 से 3 मिनट टाइम निकालना है उन चीज़ों के लिए, और फटाफट मैं बताती हूँ, चाहे कॉकरोच हो, चाहे खास तौर पे छिपकलियाँ हों। छिपकलियों से डर भी लगता है और जहरीली भी इतनी होती हैं, और अमूमन लड़कियों के बहाने भी चलते हैं, छिपकली नजर आ रही, मैं कैसे जाऊं किचन में। वाकई मुझे बड़ा डर लगता है छिपकली, मुझे भी लगता है डर, तो इसलिए उनका इलाज निकाला, दरियाफ्त किया। चले जी फिर काउंटर पे चलते हैं और देखते हैं कि जी हमारे घर में जो छिपकलियां आती हैं, खासतौर पर जो हमारे किचन में आती है ना, बचपन में देखा जाता था, टोटके किए जाते थे जी घर में कि जो अंडे का जो छिलका है ना वो अपनी दीवार पे आप लटका दें तो उससे तो उससे जो है ना छिपकलियां नहीं आएंगी। तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई कारामद था, उससे फिर भी घर में छिपकलियां आ जाती थी, फिर भी आ रही होती थी, वो उधर से निकल जाती थी साइड से होके, वो फिर भी आ रही होती, वो भी सियानी होगी थी ना। अच्छा देखिए, ये थोड़ी सी चीजें हैं, हर घर में मौजूद हैं। ये है लहसुन, ठीक है, और प्याज, साथ में है लेमन के साथ है लौंग। ये हमारी किचन के अंदर ही मौजूद है। ठीक हो गया। ये है मीठा सोडा, आम सोडा जो होता है, बेकिंग सोडा, ठीक है। और ये मैंने अदरक और लहसुन का पानी निकाला हुआ है। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक ऐसा स्प्रे बताऊंगी, ठीक है, कि जिसकी वजह से ये छिपकलियों का हमने वो काम करना है कि जिसको उनसे चिढ़ है, ठीक है, जिससे उनको प्यार, वो प्यार वाला काम तो उनके साथ करना ही नहीं है जिससे वो भागे। ठीक है, देखिए जैसे अब आई है ना आपको अदरक लहसुन की स्मेल। हाँ जी। अदरक लहसुन ये स्प्रे आप अपने घर के कॉर्नर्स में भी कर सकते हैं। इसकी थोड़ी सी ये जो अभी आपको अदरक लहसुन की आई है ना स्मेल, हाँ जी, ये खत्म हो जाएगी, लेकिन वो छिपकलियों को बहुत ज्यादा आएगी, वो घर से भाग जाएंगे। ठीक है, छिपकलियां हैं, कीड़े मकोड़े हैं, कॉकरोच हैं, कोई भी चीजें हैं। देखिए इसको हमने डालना है इसके अंदर, मैं डायरेक्ट स्प्रे में डाल के आप लोगों को दिखा देती हूँ। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह जरूर पढ़ा करें, जरूर, ठीक है। ये देखिए ये डाल दिया इसमें, ये पानी देना मुझे, सादा पानी। अच्छा, फिर हम इसके अंदर डालेंगे ये वाला मीठा सोडा। ठीक हो गया, हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मीठा सोडा डाल दिया हमने। मीठे सोडे के बाद सादा नमक। अच्छा, सादा नमक, हाँ। इससे वैसे भी अगर नमक का पुचारा लगवाए ना तो घर में वैसे मक्खियाँ नहीं आती। अच्छा, ये भी एक टिप है। हाँ जी, आजकल भी बड़ी मक्खियाँ, बहुत मक्खियाँ, बरसात का मौसम है, मौसम में बहुत मक्खियाँ हैं घर में, बहुत मक्खियाँ हैं। विनेगर चला गया है, नमक चला गया है, ठीक है। अब इसके अंदर जाएगा ये वाला सादा पानी, ठीक है, बस इतना। अच्छा, ये नीम गर्म हो तो ज्यादा बेहतर है। ठीक हो गया। अदरक लहसुन का पानी चला गया है, सोडा चला गया है, हाँ, और नमक चला गया है, ठीक है। इसके अंदर फिर अगली जो चीज डालनी है हमने वो है
डेटॉल, किसी भी आप उसका ब्रांड का लीजिए। ओके, ठीक है, ठीक है। ये मैं बताती हूँ, छिपकलियाँ जो ना पागल होकर घर से निकलेंगी और दोबारा नहीं आएंगी, तौबा तौबा करती जाएंगी बस। ये देखिए फौरन से कलर चेंज हो गया, सही है, ठीक है ना, इसका फौरन से कलर चेंज हो गया और उसकी जो खुशबू है वो भी चेंज वो भी चेंज हो गई है वो डिटूल डालने से। सॉरी एक चीज भूल गई मैं। अब आपने इतनी सी लौंग लेनी है, लौंग लेनी है 10-12 हाँ 10-12 लौंग, लेकिन आपने उसका पाउडर नहीं करना। अच्छा, ठीक है, हाँ ये जरा पकड़िए जी जी, बस थोड़ा सा दरदरा सा करना है। इसको इस पे रख के कर लेते हैं कि लौंग की जो खुशबू है ना, कीड़े मकोड़ों से भी बड़े भागते हैं। अच्छा, धुनी नहीं देते हैं जब, जिस तरह धुनी जब देते हैं तो वो उसके अंदर से फौरन से निकल के भाग जाते हैं। ठीक है, ये मैं स्पेशल आज आई इसीलिए हूँ, मैंने कहा चले मैं उधर भी, क्योंकि आपकी ऑडियंस जो है अल्हम्दुलिल्लाह वो मिस कर रही थी आपको। हाँ, वो कह रही थी हमारे घर में इतने मसले हो गए, आपा किधर हैं? आप लोगों की वजह से, ऑडियंस की वजह, यकीन माने टाइम नहीं था, फिर भी मैं निकाल के आई हूँ आप लोगों की वजह से, क्योंकि वाकई आपकी ऑडियंस बहुत अच्छी है, थैंक यू सो मच, और देखती भी बहुत है, बहुत अच्छा रिस्पांस भी करती। ये ले जी, ठीक है, ये आपका ऐसा एक स्प्रे तैयार हो गया है। ये छिपकलियों के लिए टोनर तैयार कर लिया हमने। गुड, स्मार्ट। मैं बता रही हूँ कि ये छिपकलियों का टोनर बन गया है, जिससे छिपकलियाँ इतनी हसीन हो जाएंगी आपके घर में नजर नहीं आएंगी, और साथ में ना छोटे छोटे जो उनके वो है ना फ्रेंड्स, कीड़े मकोड़े, कॉकरोच वगैरह, सबको लेके निकले। ये सारे जो है ना उनके लिए टोनर है, सबके लिए टोनर बन गया है ये। ठीक है, अमूमन वाकई में टोनर ही बनाती होती है, आज ये उनका टोनर बना दिया मैंने, ठीक है, जिसकी वजह से आपका घर क्लीन हो जाएगा। अच्छा, उनके लिए एक और बंदोबस्त भी लेके आई हूँ मैं। ये हम दीवारों पे कर दें, दीवारों पे, कॉर्नर्स में, शेल्फ के कॉर्नर्स में, बिल्कुल हाँ, आप इजीली करें। बाहर घर के दरवाजे के बाहर करें, ताकि उनकी एंट्री ना हो। चलो अब आपके इसमें सिलाई करने लगे हैं, सिलाई कढ़ाई भी करेंगे ना। ठीक है, हाँ, ऐसे ऐसे टोट के, फिर मैं अभी देखे ना आप लोगों ने इतनी फरमाइश पे बुलाया, तो ये तो काम अभी करके जाऊंगी। ठीक है, ठीक है, आप इसकी नॉट लगाएं जरा नीचे से, दोनों को पकड़ के, ये एक को, ठीक है, मजबूत धागा लेके आई हूँ ना। अच्छा जी, अब जो अरेंजमेंट होने लगा है, करना आता है, मुझे भी करना आता है, इतनी सी चीजें तो हम कर ही लेते हैं ऐसे ही, एग्जैक्टली। अच्छा, अब देखिए, अब करने लगे हैं हम वो काम, ठीक है, जिससे छिपकलियां या कॉकरोच, अच्छा, दोनों डर डर के भागेंगे। ओके, ठीक है, इसी तरह इसके साथ ही उतार लेना है। ठीक है, हाँ, इसका ऊपर वाला इससे इसकी बू से, हाँ इसके साथ ही, इसकी बू से शदीद, उसकी वजह पता है क्या, छिलके के साथ उतारेंगे ना तो ये काफी फ्रेश रहता है काफी देर तक। ठीक हो गया। हाँ, छिपकलियां जो हैं सबसे ज्यादा जो इरिटेट होती है ना, वो होती हैं प्याज की बू से। अच्छा, हाँ, वो प्याज की बू से बहुत ज्यादा। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, छिपकलियों के लिए ना हम हार तैयार कर रहे हैं। आज तो बड़ा फनी प्रोग्राम बन गया। ठीक है, और ये पहले छिपकलियों के लिए टोनर तैयार किया हमने, अब हम उनके लिए हार तैयार कर रहे हैं। अब हम उनके लिए हार तैयार कर रहे हैं, जो हम उनको पहनाएंगे। हम बिल्कुल पहनेंगे उनके गले में। ठीक है, ये देखें, ये एक ऐसा हार बनेगा। ठीक है। अच्छा, ये गजरे हार जो हैं उनको हमने पहनाने नहीं है, उनको हमने डराना है, इनसे वो बहुत डरेंगी। ठीक है, ये देखें ऐसे, ये बन गया है ना एक। हाँ जी। ठीक है, आपने इसको करना क्या है, इसको लंबा कर लें या इतना भी काफी है। ठीक है, आप लोगों ने इसको करना ये है कि जहाँ पे भी लेट से किचन का एंट्रेंस है, देखें, हाँ वहाँ लटका दें। जहाँ पे ज्यादा छिपकलियां आती हैं, आप इस हार को ना इस तरीके से करके, इस तरीके से कर लें, या चाहे आप जिस तरह मर्जी, जिस तरह भी आप कंफर्टेबल हों। ठीक है, मिसाल के तौर पे ये हमने देखें इस तरह दरमियान में कर लिया इसको, और इसको यूं बांधा, हाँ, और इसको लटका दिया। मतलब जिस भी आपको पता है कि इस साइड से छिपकलियां आती है ना, आप उस दीवार पे जो है ना इसको लटका दें। ये गारंटीड है, ये वो हार बनेगा कि इसको देख के ही भाग जाएंगी वो। ओके, ठीक है, इसको देख के, इसकी क्योंकि सबसे ज्यादा वो इरिटेट होती है प्याज की स्मेल से, इसकी खुशबू से। ठीक है, ये इंशाल्लाह। और दूसरी बात ये है कि जब हम इसको ओपन एयर पे लटकाएंगे ना तो छिपकलियों को जरूर जाएगी, लेकिन घर में एक होता है ना कुछ लोगों को प्याज की स्मेल से इरिटेशन, नहीं, उससे बिल्कुल भी नहीं होगी। अब आपको हो रही है नहीं, मुझे तो ये भी एक टोटका है। ठीक है, जिस तरह करते हैं ना कि हम जब प्याज जो काट रहे होते हैं तो आंखों में जाती है, उसका भी एक टोटका मैं बता देती हूँ। आलू काट के उसका एक पीस जो है इसके ऊपर लगा लिया करें। अच्छा, हाँ, आलू का एक पीस इस पे लगा लिया करें, या ब्रेड का एक पीस उठा के सर पे रख लिया करें।
अच्छा वो डायरेक्ट एंटीना जो है ना वो जो होगा इसका, वो सारी प्याज की जो स्मेल उसको सक करेगा, आपकी आंखों में नहीं जाएगी। अभी आप सब खड़े हैं, क्या बात है। हाँ देखिए अब सब खड़े हैं इधर, ऑडियंस सारी खड़ी है ना, जो भी कैमरामैन, मेरे भाई, आप भी हैं। मैंने प्याज काटी, इसके अंदर डाली, आपको आई कोई? नहीं, कोई नहीं आई। ये सिर्फ क्या हुआ कि इसके अंदर से मैंने जो धागा गुजारा है ना, इसकी जो सारा जो हमारी आंखों में इसकी जलन जाती है वो सारा इसने ना अपने अंदर अब्सॉर्ब कर लिया, सक कर लिया। ये एक टोटका है, ठीक है। क्या बात दो चीज मैंने बता दी, या तो आलू का पीस लगा लें या सर पे ब्रेड रख लें। अच्छा, यकीन माने आप करके देखना, क्योंकि घर में अम्मी साथ बैठ के बना रही होती है ना, तो आंखों से पानी निकल रहा होता है। अभी देखिए ये भी प्याज रखी है छिली, और ये देखिए ये प्याज मैंने परोई, किसी को कोई आई आंखों में या आपके इसमें पता चल रहा है कि प्याज के, ये एक टोटका है, ठीक है। मेरे पास ऐसे टोटके सदियों पुराने हैं, इंशाल्लाह वक्तन फवक्तन शेयर करती रहूंगी। अच्छा, अब आ जाते हैं हम फ्रिज पे, कि फ्रिज को आप लोगों ने जो फ्रिज की स्मेल है उसको कैसे खत्म करना है, क्योंकि वो भी एक फैक्ट्री है पूरी हमारी, बीमारियों की जड़ है, ठीक है। क्योंकि जब से फ्रिज आए तब से बीमारियां आई हैं, लेकिन उस बीमारियों की जड़ को हमने मजीद बीमारियों में कन्वर्ट कर दिया। कैसे? कि उसकी सफाई का ख्याल नहीं रखते। सही है, ठीक है। अच्छा, ये देखिए, ये आप लोगों को नजर आ रहा होगा कोयला, सादा कोयला है, लेकिन मैं नीम का कोयला पसंद करती हूँ, क्योंकि एंटी बैक्टीरियल भी है, एंटी फंगल भी है, और इसके बहुत बेशबहा फायदे हैं। इसका मैंने स्पेशल एक माउथ सोल्यूशन तैयार किया है, वो भी मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह नेक्स्ट शेयर करूंगी। करना ये है कि कोयला जब आप लोगों ने जलाना है ना, ये जिस तरह मैंने ये पूरा रख के पीस जलाया है, ये जलते जलते फौरन से ना इसको उधर नहीं बुझाना, फौरन से आग के नीचे कर दें। इसको ज़रा फोकस करना, मैं ये ख़ास बात बताने लगी हूँ। इसको फिर जब आप आग के नीचे करेंगे तो ये देखें इसके अंदर ये दरारें आ गई हैं, ये दरारें आना ज़रूरी हैं। अच्छा, हाँ, ये देखिए इधर ये बड़ी बड़ी दरारें आ गई हैं, ये आप लोगों को वैसे भी नज़र आ गया, आ गई। हाँ जी। अच्छा, ये कोयला जो है ना एज इट इज़ आप उठा के फ्रिज के डोर में या फ्रिज की किसी भी अंदर किसी प्लेट रख के, वैसे तो नहीं होता इतना ये, क्योंकि मैंने जलाया इस तरीके से है, तो फौरन से देखें उसमें ये दरारें आना बहुत जरूरी है। उसकी वजह ये है कि अगर कोयला बंद होगा, प्लेन होगा, तो वो अपने अंदर सक नहीं करेगा। ये मेरा अपना तजर्बा है, ठीक है। ये कोई साइंस नहीं पढ़ी मैंने, ये मैं अपने तजर्बों से ही सीखी हूँ सारी चीजें। तो ये आपने रखना है। आप फिर आटे के अंदर सेब रखें, दूध के अंदर सेब रख लें, किसी के अंदर कोई भी जो खुशबू होगी वो आपस में मर्ज नहीं होगी। आटे के अंदर सेब रख ले, एग्जाम्पल दिए यार मैंने, कि उसमें होता है ना कि जब हम फ्रूट रख देते हैं तो दूध में, आप हमारी चाय में, हमारी उसमें आना शुरू हो जाती है, उसमें आना शुरू हो जाते हैं फ्रूट्स की। ये एक एग्जाम्पल दी है मैंने। चाहे आप आटे के अंदर, दूध के अंदर भी सेब रखेंगे तब भी आपस में उनकी स्मेल नहीं आएगी, मर्ज नहीं होगी। इसकी वजह से आपस में जो फ्रिज में रखते हैं, एक अलमारी बनाई हुई ना हमने, हर चीज उसके अंदर ठूस देते हैं, तो आपस में सबसे बड़ा मसला जो होता है स्मेल लगती है, आप वो नहीं आएगी। दूसरी बात कि फ्रिज के पीछे जो कंप्रेसर के ऊपर एक प्लेट होती है, हाँ जी, उसके अंदर वो सारा उस पानी जाता है सब्जियों का, सारा जो भी फ्रिज का पानी, वहां स्मेल होती है। सबसे पहले उसकी सफाई का ख्याल रखा करें, 8वें 10वें दिन उसको वॉश करते रहें, तो वो सारी, पता है क्या होता है, जिस तरह हम कहते हैं ना कि बॉडी पे पसीना आया, पसीने से बैक्टीरिया बन गए, फिर हम नहाए नहीं, दोबारा पसीना आ गया, वहां जरासीम पैदा होते हैं, वहां जरासीम पैदा होते हैं। तो ये फ्रिज की सफाई का ख्याल पीछे उसके कंप्रेसर के उसको रिमूव करके उसको साफ करें। दूसरी एक और टिप मैं देने लगी हूँ आप लोगों को, वो भी फ्रिज से रिलेटेड है, ठीक है। वो आपकी किचन से रिलेटेड और किचन की डस्टबिन से। अच्छा, किचन की डस्टबिन जो रात को भर जाती है ना, सुबह हमने असल तो रात को ही खाली कर दिया करें उसको, लेकिन फिर भी ये 3 चीजों का है, किचन की डस्टबिन के लिए, फ्रिज के लिए, फ्रिज को फ्रेश करने के लिए, और आपकी किचन की शेल्फों को फ्रेश करने के लिए। ये देखें ये, और दूसरी एक और चीज कि इस मौसम में जो हम ज्यादा इसको यूज करते थे, जिस तरह आप बैठे हैं ना रात को, या किसी अपने तकरीबन इतना एरिया जितना हम खड़े हैं ना, हमारे आसपास का एरिया, वहां मच्छर नहीं फटकेगा। इसकी वजह से मच्छर दूर दूर तक नहीं नजर आएगा आप लोगों को। ये एक ये आप भी लेमन लिया, हाँ लेमन लिया, और उसमें लौंग लगानी है। उसका हमने फूल बनाया, कैसे बनाया, लौंगों के साथ, ठीक है। आज तो हमने हार गजरे फूल हैं, आज तो सारा ही महका दिया आज तो हमने पूरी जो गुलदस्ता बना दी है, आज हमने गुलजार बना दिया आपके शो को। ये देखें ये बन गया, ये फ्लावर बन गया, ठीक है। अच्छा, ये ना अपनी शेल्फों पे भी रख लें किचन में, ठीक है। अच्छा, एक रख लें बेशक, किचन में स्मेल नहीं आएगी। दूसरी बात, बास्केट जो होती है हमारी फुल होती है बास्केट, कोई भी फ्रूट्स ऊपर, सब्जी के छिलके, शॉपर वगैरह हर चीज, तो आप उसके ऊपर रखें।
جو آپ کی ڈسٹ بن ہے اس میں اسمیل نہیں آئے گی. اسمیل یہ آج ہم نے کچن ہائیجین کے حوالے سے پراپر ایک سیگمنٹ کیا ہے. نعیمہ آپا نے بہت ہی اچھی ٹپس ہمیں دی ہیں, آپ ضرور اس کو کریے گا, میں بھی کروں گی گھر میں, پھر اگلی دفعہ نعیمہ آپا کو ہم فیڈ بیک بھی دیں گے. نعیمہ آپا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ کہ آپ آئیں اور اس کے اوپر بات کی ہے. بریک لیتے ہیں, یہاں پہ ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب, دنیا بھر میں آج ورلڈ پاپولیشن ڈے منایا جا رہا ہے. اس دن کو منانے کا بنیادی مقصد آبادی میں اضافے اور وسائل کی کمی کے باعث پیدا ہونے والے مسائل کی طرف لوگوں کی توجہ دلانا ہے. دنیا بھر میں بڑھتی ہوئی آبادی کے معاشی اور معاشرتی مسائل کا حل ناگزیر ہے. جہاں دنیا کے دوسرے ترقی پذیر ممالک میں آبادی کی شرح میں اضافہ بے پناہ کمی ہوئی ہے, وہاں پر پاکستان میں کہانی کچھ مختلف ہی دکھائی دیتی ہے. 2023 کی مردم شماری کے مطابق بھارت, چین, امریکہ اور انڈونیشیا کے بعد پاکستان جو ہے وہ آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں بڑا ملک بن چکا ہے, اور ملک میں موجود غربت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ایک تشویشناک صورتحال ہے. اور اگر بات کریں صوبائی دارالحکومت لاہور کی, تو لاہور کی آبادی سالانہ 3% کی رفتار سے بڑھ رہی ہے, اور ان وسائل پر قابو پانے کے لیے حکومت اور اداروں کی جانب سے کن اقدامات کی ضرورت ہے, ہمیں کن کن فیکٹرز کو دیکھنا پڑے گا اگر ہم نے پاپولیشن کو کنٹرول کرنا ہے, تو اس پر بات کر لیتے ہیں. اور خاص طور پر جب پاپولیشن بڑھ جاتی ہے تو کس طرح کے مسائل جو ہے نا وہ فیس کرنے پڑ سکتے ہیں, اس پہ بھی بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ علی مظہر موجود ہیں اسٹوڈیوز میں, ڈائریکٹر کمیونیکیشن ہے پاپولیشن کاؤنسل کے. علی, آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی الحمدللہ میں خیریت سے. علی, آج ورلڈ پاپولیشن ڈے منایا جا رہا ہے. پاکستان کی صورتحال تھوڑی سی بتائیے, جہاں پر باقی دنیا میں پاپولیشن کے اوپر کنٹرول کیا جا رہا ہے, کچھ ایسے فنڈامنٹلز, کچھ ایسی چیزیں, کچھ ایسے فیکٹرز جو ہے نا وہ ود دا پیسج آف ٹائم لے کر آئے جا رہے ہیں تاکہ اگر جتنے ہمارے وسائل ہیں اتنی ہی پاپولیشن ہونی چاہیے. یہاں پہ تو کہانی ہی مختلف ہے, یہاں پہ تو آپ کہہ لیں کہ وسائل اتنے ہیں نہیں جتنی پاپولیشن ہے ہمارے یہاں پہ پاکستان میں. اچھا, بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان جنوبی ایشیا میں وہ واحد ملک ہے جس نے بہت ارلی اپنا جو ہے وہ بہبود آبادی کا ایک محکمہ بنا لیا تھا. ہوا کچھ یوں کہ ہمارا میڈیا بھی تب اس نے بڑا سینسٹیو کام کیا, کچھ ڈرامے بنے جس میں جو ہے وہ اس ایشو کے اوپر بات ہوئی. پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ہم لوگوں کو یہ لگا, جس طرح بھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا پاپولیشن کنٹرول, تو حکومت نے اور تمام اداروں نے جو اس سے جڑے ہیں انہوں نے یہ چیز دیکھی کہ ہم شاید لوگوں کی پرائیویسی میں یا ان کی ذاتی زندگی میں دخل دے رہے ہیں اگر ہم یہ لفظ استعمال کریں کہ ہم آبادی کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. تو پھر 2019 میں کونسل آف کامن انٹرسٹ نے, جو فیڈرل لیول پہ ہے, تمام صوبوں کے انٹرسٹ کو جو ہے وہ واچ کرتی ہے, انہوں نے اس چیز کے اوپر کام کیا اور ایک قومی بیانیہ توازن کے نام سے جو ہے وہ تشکیل پایا, جس کو قومی سطح پر بھی جو ہے وہ قبولیت ملی اور پھر تمام صوبائی حکومتوں نے بھی اس کو انڈورس کیا, جس کے تحت ہم جو ہے وہ والدین کو یہ جو ہے وہ حق دیں کہ وہ ذمہ داری کے ساتھ اور اعتدال کے ساتھ یہ جو ہے ڈیسائیڈ کریں کہ ان کی فیملی جو ہے وہ کتنی ہوگی یا ان کے بچوں کی تعداد کتنی ہوگی. مگر ایک چیز جس کو ہم صحت کے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم ماں کی صحت کو اور بچے کی صحت کو سامنے رکھیں. اب میرے پاس اگر ہم صرف پنجاب کی بات کریں تو آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ پنجاب میں 1000 میں سے 73 بچے جو ہیں وہ 1 سال کی عمر کو پہنچنے سے پہلے ہی فوت ہو جاتے ہیں. جی, اب یہ ایک ایسا نمبر ہے کہ اگر ہم اس کو ذرا دھیان کریں تو یہ بڑا الارمنگ ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ اس وقت جو ہے وہ پنجاب میں اگر ہم فیملی پلاننگ کی انمیٹ نیڈ جو ہے وہ 15.8% ہے, یعنی 15.8% وہ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ فیملی پلاننگ کریں مگر ان کو شاید وہ ریسورسز, کانٹرسیپٹیوز ان کی اپروچ میں نہیں ہے, اویلیبلٹی نہیں ہے یا وہ مہنگے ہیں. تو یہ ایک چیز جو ہے وہ ہے. اب اس میں جو ابھی قومی بیانیہ سامنے آیا ہے توازن کا, تو اس میں ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک قومی سطح پر ایک کیمپین چلائی جائے جس میں, جس طرح ہم نے کووڈ میں کیا کہ ایک میسج تھا اور اسی کے مختلف ترجمے ہم نے مختلف زبانوں میں کیے, تو ایک میسج ہونا چاہیے
کہ اعتدال اور توازن. آپ اپنے وسائل کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی فیملی کا جو ہے وہ سائز دیکھیں کہ کتنا ہونا چاہیے. تو یہ بالکل وہی مثال ہے جو ہم کہتے تھے کہ جتنی چادر ہو اتنے پیر پھیلانے چاہیے. تو بالکل ویسا ہی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کی جغرافیائی حیثیت آپ چینج نہیں کر سکتے نا, جس طرح ہم اپنے نیبر چینج نہیں کر سکتے. ہم حدودیں تو نہیں نا آگے لے کے جا سکتے کہ پاکستان کی آبادی بڑھتی جا رہی ہے تو جو ہمارے جو حدود ہے اس کو آپ چینج کر لیں, ایسا تو نہیں ہو سکتا. ہم نے رہنا ادھر ہی ہے. جی, اور اگر ہم نے جو ایسٹیمیٹ کیا ہے, ہماری ایک اسٹڈی تھی پاکستان ایٹ 2050, اور اس میں جو پنجاب کے ہمارے پاس فگرز آئے ہیں وہ یہ ہے کہ جس رفتار سے ابھی آبادی بڑھ رہی ہے تو 59 ملین جابز ہمیں چاہیے ہوں گی 2040 تک. یعنی اگلے 15-20 سالوں میں آپ دیکھیں کہ اتنی ہمیں جابز چاہیے, اور 8 ملین ہمیں اور گھر چاہیے ہوں گے 2040 تک. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ یونیورسل ایجوکیشن کریں پرائمری لیول پہ تو 2075 تک وہ ہو پائے گی. تو یہ وہ جو ہے ہوش ربا فیکٹس ہیں جس پہ جو ہے وہ ہمیں قومی سطح پر بھی اور صوبائی سطح پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. چلیں علی سے تو ہم بات کر ہی رہے تھے, عاطف پرویز نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, نمائندہ لاہور نیوز ہے. عاطف آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں. عاطف, ورلڈ پاپولیشن ڈے منایا جا رہا ہے, ہر سال مناتے ہیں, ہر سال اس کے اوپر گفتگو بھی ہوتی ہے. تو پچھلے سال بھی ہم نے گفتگو کی اور کچھ چیزیں, کچھ نتائج پر ہم پہنچے کہ اگر یہ چیز کی جائے تو شاید کوئی وسائل بہتر ہو جائیں. ہم جو مسائل پیدا ہوتے ہیں آبادی کے بڑھنے کی وجہ سے ان میں شاید کمی لے کر آئی جائے. حکومت کو ان چیزوں کا ادراک ہوتا ہے, اور وہ کیا پچھلے سال کی نسبت اس سال انہوں نے کچھ ڈفرینٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ آبادی کو کس طرح کنٹرول کیا جائے, یا چلے آبادی اگر بڑھ بھی رہی ہے تو ان کے وسائل کو کس طرح بڑھایا جائے؟ دیکھیں, شکریہ, آپ نے ایک اہم موضوع پر جو ہم گفتگو کر رہے ہیں. اور پچھلے سال سے اس سال میں جو فرق یہ آیا ہے کہ پچھلے سال جو محکمہ بہبود آبادی کا ڈپارٹمنٹ تھا وہ الگ تھا. اس دفعہ وہ پرائمری سیکنڈری میں جو ہے وہ ضم ہو چکا ہے, اور اس کے نئے ڈپارٹمنٹ میں ضم ہونے کے بعد جو ہے جو مسائل ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب کیا ہوتے ہیں تو بیوروکریسی کس طریقے سے کام کرتی ہے. تو جو پہلے ایک ڈپارٹمنٹ الگ سے کام کر رہا تھا اس کو دوسرے میں ضم کرنے کے بعد نئے مسائل جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں. تو جو پہلے سے آبادی کے اپنے مسائل ہیں, ادارے کے اپنے مسائل ہوں گے. بالکل یہ کہا تو یہ گیا تھا کہ یہ جو ضم کرنے سے جو وسائل ہیں کہ وہ زیادہ بڑھ جائیں گے, زیادہ اچھے طریقے سے کام کریں گے جو فیملی پلاننگ کے اوپر جو ہے, تو وہ اس طریقے سے ابھی سنجیدگی نظر نہیں آ رہی. شاید نیا ڈپارٹمنٹ ہے, وقت جیسے ایسے گزرے گا تو اس میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی. تو مسائل کے حوالے سے علی صاحب نے بھی ذکر کیا, اور ہر کسی کو پتہ ہے کہ مسائل کیا ہیں اور کس طریقے سے آبادی جو بڑھ رہی ہے. جو ہم نے پاکستان کی جانب سے یا پنجاب کی جانب سے انٹرنیشنلی کمٹمنٹس کر رکھی تھی ان کو بھی جو ہے پورا نہیں کیا گیا. اب بات کر لی جائے تو شرح پیدائش جو ہے اس کو یہ 2025 میں یہ ہم نے رکھا تھا کہ 2% پر لے کر آنی ہے, لیکن اس وقت پنجاب میں 2.53 پر اس وقت موجود ہے, یعنی 2.5% کی شرح سے آبادی بڑھ رہی ہے. تو دوسری طرف کانٹرسیپٹیو پریولنس ریٹ جو ہے جو ہم نے عالمی کمٹمنٹس کی تھی اس کو 60% تک لے کر آنا تھا, لیکن وہ اس وقت پنجاب میں 40% پر ہے. تو مسائل اس طرح ہی ہیں جو ہم نے عالمی کمٹمنٹس کی تھی وہ اس طریقے سے پوری نہیں کی گئی. اگر ہم مثالیں خطے میں, تو خطے میں بھی اس وقت پاکستان میں جو شرح پیدائش ہے وہ دوسرے مسلم ممالک سے زیادہ ہے. بنگلہ دیش جو ہے وہ ہم سے الگ ہوا, اس کی آبادی جو ہے پاکستان بننے سے پہلے مجموعی طور پر کوئی 64% تھی. اب اس کی آبادی جو ہے وہ 17 کروڑ ہے اور ہماری آبادی جو ہے وہ 24.5 کروڑ ہے. تو انہوں نے اگر کوشش کی ہے, کمٹمنٹ کی ہے, تو اس کو پورا بھی کیا ہے, آبادی پر کنٹرول یا توازن بھی کیا ہے. لیکن پاکستان نے جو معاہدے جو ٹارگٹ سیٹ کیے تھے 1964 سے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آبادی میں جو ہے وہ توازن لانے کی کوشش کریں. پہلے 2 بچے خوشحال گرانے کا ہم نے جو ہے نعرہ لگایا, وہ اس کے کہتے کچھ اثرات تھے, لیکن جیسے ہی اس کے اوپر تنقید ہونا شروع ہوئی کہ یہ اختیار جو ہے وہ والدین کو ہونا چاہیے کہ انہوں نے کتنے بچے پیدا کرنے ہیں, تو پالیسیز چینج ہوتی رہی, لیکن اس کا فائدہ ہونے کی بجائے نقصان ہوا. اب 2017 کے سینسس کے بعد 2023 میں جو سینسس آئے ہیں اس میں پاکستان کی آبادی 3 کروڑ 38 لاکھ اور 20,000 کے قریب جو بڑھ گئی ہے. تو یہ اتنے سالوں میں اتنی آبادی بڑھ گئی ہے. اگر اسی رفتار سے بڑھتی رہی
تو पांचवा वसाइल बड़ा जो है, मुल्क बन गया ना, दुनिया का 5वां बड़ा तो मुल्क वसाइल जो पाकिस्तान है आबादी के लिहाज बिल्कुल से। ऐसे, तो वसाइल तो हमारे पास उतने ही, वसाइल तो हमने बढ़ाए वसाइल में नहीं। तो इजाफा नहीं हुआ है। और इस दफ़ा का जो थीम जी, बनाया गया है कि जी। नौजवानों को जो है फोकस करना है कि किस तरीके से वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं। तो ठीक है। उसके लिए अब ज़रूरी है कि नौजवानों में ख़ास तौर पे जो आगाही। ये रिप्रोडक्टिव एज वाले 15 साल से 49 जी। ईयर तक, इनके ऊपर सरमायाकारी की जाए। अभी ठीक है। यूनिसेफ की अपनी ही रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान में ख़वातीन जो हैं वो वर्क फोर्स का सिर्फ 25% है। एजुकेशन मिल रही है या लेकिन वो वर्क फोर्स में हिस्सा नहीं बन रही, तो उनकी यूटिलाइज भी उस तरह से यूटिलाइजेशन भी नहीं है हो उस पा रही है, एजुकेशन सही की। है। तो मसाइल तो बहुत सारे हैं, अगर हुकूमत की जानिब से और डिपार्टमेंट्स की जानिब से जो है संजीदगी दिखाई जाए तो इन मसाइल तो को इन हल भी मसाइल किया को जा हल सकता किया जा सकता है। तो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे आज मनाया जा रहा था, उस हवाले से क्या प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ती हैं, वसाइल की कमी है और उसकी वजह से मसाइल क्या पैदा होते हैं, उस पर हमने बात की। अली मज़हर साहब हमारे साथ मौजूद थे, आतिफ परवेज़ ने हमें ज्वाइन किया था। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ब्रेक लेते हैं, यहाँ पे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं जुम्मे के मुनासबत से उसके हवाले से, क्योंकि आज हमने सोचा, क्योंकि ये सीरीज़ है, हर हफ्ते हर जुम्मे का दिन जो होता है हमने मुख्तस किया होता है कि ख़ास तौर पर इस्लाम के मुतालिक हम बात करें और ऐसे टॉपिक्स के ऊपर बात की जाए जो कि हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी के साथ वो जुड़े हुए होते हैं। तो आज हमने आखिरत पर, क़यामत पर, यकीन के हवाले से बात करनी है कि ये सिर्फ़ एक अक़ीदा नहीं है बल्कि एक ऐसा तर्ज़ फ़िक्र है जो इंसान की पूरी ज़िंदगी का रुख बदल देता है। जब दिल में ये एहसास जागता है कि एक दिन मुझे अपने हर कौल व फ़ेल का हिसाब देना है, तो इंसान सिर्फ दुनियावी फ़ायदे नहीं सोचता बल्कि वो हर कदम अपना सोच समझ कर उठाता है। और ये यकीन जो है ना, वो इंसान को खुद गर्जी, झूठ, जुल्म और धोखाधड़ी से दूर भी करता है और सच्चाई, अदल, दयानत और नरमी जैसे आला औसाफ की तरफ भी लेकर जाता है। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आज हम आखिरत को भुला चुके हैं, इसीलिए हमारे अमाल जो हैं वो बेहिसाब हो चुके हैं। हमने दुनिया को सब कुछ समझ लिया और इसी को पाने की दौड़ में अपना अखलाक, दयानत, इंसाफ सब कुछ हम पीछे छोड़ देते हैं और यही भूल हमें बेसुकूनी, जुल्म और बेबरकती की तरफ लेकर जाती है। तो आज हम ये जानेंगे कि क्या आखिरत पर यकीन हमारी सोच, हमारे रवैये और हमारे माशरे को बदल सकता है और क्या वाकई इस ईमान को बेदार करके हम अपनी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी में बेहतरी ला सकते हैं और हम इसे कैसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकते हैं। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब मौजूद है, मारूफ सीरत स्कॉलर हैं। डॉक्टर साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में। और साथ ही साथ आज एक और बहुत ही कह लें कि फेमस शख्सियत हैं, पॉपुलर गेस्ट हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, प्रोफेसर नासिर महमूद साहब हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं। तो प्रोफेसर साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं जागो लाहौर में। तो पीर साहब आप ही की तरफ आऊँगी सबसे पहले। ये आखिरत पर यकीन, क़यामत पर यकीन कह लें आप, ये कितना ज़रूरी है और इसकी अहमियत क्या है? अगर बात की जाए इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसकी अहमियत क्या है? जिस तरह हम दुनिया पर यकीन रखते हैं, इस तरह आखिरत पर यकीन होना कितना अहमियत का हामिल है? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और यकीनन आज का उन्वान भी अपने अंदर बहुत सारा खैर समेटे हुए है। और सच्ची बात ये है कि ये एक ऐसा उन्वान है कि इसे अगर सिर्फ़ लफ्ज़ों के इजहार तक ना रखा जाए बल्कि इसकी मानवियत को समझते हुए इसे अपनी ज़िंदगी पर नाफिज किया जाए और इसे एक ऐसा साइबान बना लिया जाए कि जिसके साए में ज़िंदगी का सफ़र जो है वो शुरू किया जाए और ज़िंदगी गुजारी जाए, तो इंसान की ये ज़िंदगी जो है मैं समझता हूँ वो भी खैर पर मबनी हो जाती है और आखिरत के हवाले से भी निस्बतन कम शर्मिंदगियों के साथ जो है वो बंदा इस दुनिया से उस दुनिया की तरफ सफ़र कर सकता है और उस आइंदा की जो ज़िंदगी है, जो हमेशा रह जाने वाली ज़िंदगी है, उसके हवाले से परवरदिगार आलम से ज़्यादा पुरुमीद होकर जो है वो
अपना सिलसिला आगे बढ़ा सकता है। आप اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ پروردگار عالم کی توحید اور سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر کامل ایمان اور اس کا اعلان کرنے کے بعد جو تیسرا بنیادی حوالہ جسے زیر بحث لانا اور جسے اپنے عقائد کے یعنی فہرست میں ایک جسے کہتے ہیں فوقیت دینا، وہ آخرت کا تصور ہے۔ اور ابن خلدون ایک بڑا ذی شعور انسان تاریخ کا حصہ ہے، اور مشرق اور مغرب دونوں میں ان کی ایک جیسی جو ہے وہ تعظیم پائی جاتی ہے۔ انہوں نے کیا خوبصورت بات کہی، وہ کہتے ہیں کہ الہام کی دنیا سے وابستہ جتنے نظریات انسانوں تک پہنچے ہیں ان کا سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ انہوں نے انسان کو آخرت کی جو اہمیت ہے اور اس کا ایک تصور عطا کیا ہے۔ آپ ایک لمحے کے لیے پوری دیانتداری سے سوچئے کہ اگر انسان جو ہے وہ اس ساری کائنات کا مرکز ہے تو کیا اتنی وسیع و عریض کائنات جس کی اتنی خوبصورتیاں اور خوبصورتیوں کی اتنی جہتیں جس کے اندر موجود ہیں، کیا یہ میری 50-60 سال کی ایک مختصر سے دورانیے کی زندگی کے لیے یہ سارا نظام مرتب کر دیا گیا؟ یقیناً یہ ایک ایسا مقام ہے جہاں پر کیا ہوا میرا عمل میری آئندہ ہمیشہ رہ جانے والی زندگی جو ہے اس کے حوالے سے میرے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے لیے یہ ایک فیز ہے جسے دارالعمل ہم کہتے ہیں۔ آپ اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ قرآن حکیم میں 25 سے زائد آیات میں پروردگار عالم نے براہ راست انسان کو خبردار کیا، اور میں کیونکہ سیرت کا طالب علم ہوں اور ظاہر حدیث کا ایک شغف رہتا ہے، تو کل میں اس کے حوالے سے دیکھ رہا تھا کہ لگ بھگ 143 احادیث ایسی ہیں جن میں براہ راست یا بالواسطہ طور پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کا تصور جو ہے اسے راسخ کیا ہے، بار بار اس کی یاد دہانی کرائی ہے۔ اور اصل معاملہ یہ ہے کہ صرف اس پر یقین نہیں رکھنا بلکہ اسے اپنے جو فکر کا نظام ہے اس میں بھی اس کو ایک مرکزی کی حیثیت سے اسے اجاگر کرنا ہے، اور پھر یہ اس انداز میں اسے یعنی اپنی ایمانیات کا حصہ بنانا ہے کہ ہمارا جتنا عمل ہے، جو قول ہے، فعل ہے، معاملات ہیں، معمولات ہیں، وہ اس روشنی کے ذیل میں جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آئیں۔ تو اس کی اہمیت اپنی جگہ پر یعنی اتنی مسلمہ ہے کہ یہ ایک ایسا نقطہ ہے کہ اگر کوئی آدمی پوری دیانتداری سے صرف اس ایمانیات کے صرف اس ایک نقطے پر دیانتداری سے یقین کرنا شروع ہو جائے، صرف زبان سے نہ کہہ رہا ہو بلکہ اس کو واقعتاً سمجھتا بھی ہو کہ اس کے بعد کی دنیا کتنی طویل ہے اور ہمیشہ رہ جانے والی ہے، اور اس کا سارے کا سارا انحصار میرے اس تھوڑے سے دورانیے پر ہے جو میں نے یہاں پر وقت گزارنا ہے۔ سو اس نوعیت سے اگر کوئی آدمی واقعتاً اسے اپنے نظریات اور عقائد میں عملی طور پر شامل کر لے تو پھر میں سمجھتا ہوں گناہ کا اختیار کرنا اس کے لیے ایسے ہے جیسے کیٹو کو سر کرنا ہے، یعنی اتنا مشکل ہو جائے۔ اس کی جلوت اور خلوت، مجلس اور تنہائی دونوں جو ہیں وہ اللہ کی خشیت، اللہ کے ناراض ہو جانے کے خوف سے جو ہے وہ مزین نظر آنی شروع ہونی چاہیے۔ اور یہ ایسا ایک خوبصورت خیر کا استعارہ ہے آخرت کو یاد رکھنا، اور اس کے نسبت سے وہ جو جواب دہی کا ایک تصور ہے اسے اپنے ذہن میں راسخ کرنا کہ اگر یہ آ جائے تو میں سمجھتا ہوں بندے کے لیے یعنی آگ میں کودنا آسان ہو سکتا ہے، اس کے لیے گناہ کو زندگی میں شامل کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ بالکل ایسی ہی، اور یہ آسانی پیدا کر دے گا اگر آپ آخرت کو بھولیں گے نہیں، اس کو یاد رکھیں گے ہمیشہ۔ تو پروفیسر صاحب آپ کی طرف آؤں گی، کیا یہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت گفتگو کی ہے لیکن ہماری دنیاوی زندگی کہیں نہ کہیں ہم پر حاوی آ جاتی ہے۔ آپ دیکھیں جھوٹ جو ہے بڑا عام ہوتا جا رہا ہے، ظلم بڑا عام ہوتا جا رہا ہے، رشتوں کا تقدس پامال کیا جاتا ہے، یہ عام ہوتا جا رہا ہے، ظلم و ستم عام ہوتا جا رہا ہے، یہ ساری چیزیں اخلاقیات سے گری ہوئی چیزیں بھی بڑی عام ہوتی جا رہی ہیں ہماری دنیاوی زندگی میں۔ کہیں نہ کہیں ہم دنیاوی زندگی کے پیچھے دوڑے ہوتے ہیں کہ اس کو سنوار لیں، جو مرضی ہو جائے، جتنا مرضی ہمیں جد و جہد کرنی پڑے، محنت کرنی پڑے، ہماری دنیاوی زندگی اچھی ہونی چاہیے، سنوارنی۔ لیکن ہم آخرت بھول چکے ہیں کیا واقعی؟ بسم اللہ والحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی، اور جس سوال سے ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی اس کی تائید کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں۔ یہ جو آپ نے بات کی نا کہ کیا ہم آخرت کو بھول چکے اور دنیاوی زندگی کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ ہماری شارٹ سائٹڈنس ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کا اظہار کیا قرآن پاک میں بار بار، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر و ابقیٰ۔ تم دنیا کی زندگی کو پریفر کر رہے ہو، ترجیح دے رہے ہو، لیکن حقیقت یہ ہے آخرت بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی بھی ہے۔ جب آخرت ہے تو اس میں جو اکاؤنٹیبلٹی کا تصور ہے نا، اکاؤنٹیبلٹی کا تصور، مسلمان اس سے مکمل طور پر آزاد نہیں ہو سکتا۔ ہم آج جانی تو ہے نہیں، ہم جتنے مرضی خراب ہو جائیں، کوئی انسان جتنا بھی گناہ کر لے، لیکن یہ ایک تصور سے روکے ضرور ہوتا ہے
کہیں نہ کہیں ڈرتا ضرور ہے, کبھی تنہائی میں ڈر جاتا ہے, کبھی وہ تصور دھندلا پڑ جاتا ہے اس کے اندر, لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں ڈر ہوتا ہے. اگر یہ بھی نہ ہو, جب یہ ختم ہوتا ہے, جو کمزور ہوتا ہے, تو انسان کے اندر کا بیسٹ زیادہ واضح ہو کر باہر نکلتا ہے, جس سے ظلم ہوتا ہے, تعدی ہوتا ہے, ناانصافی ہوتی ہے, استحصال ہوتا ہے, ظلم ہوتا ہے, رشتہ داروں کی رشتہ داریاں ختم ہوتی ہیں, ہر طرح کا جو حسن ہے زندگی کا وہ پامال ہو جاتا ہے. وجہ یہ ہے انسان کو اپنی اکاؤنٹیبلٹی کا تصور ختم ہو جاتا ہے. دیکھیں نا, یہ آخرت ایسے ہے, اگر کسی بھی جگہ پر ہم جب یہاں بیٹھے ہیں یا کسی بھی ایسی جگہ پر بیٹھے ہوں جہاں میں ہو کہ ہمارے اوپر ایک کیمرہ فکس ہے, جی, تو جن لوگوں نے وہ کیمرہ لگایا, جو SOPs رکھے ہیں, تو ہم اس کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے. ہمیں اندازہ ہے کہ کیمرے کی آنکھ ہمیں دیکھ رہی ہے. راستے میں جب ہم سفر کرتے ہیں تو سفر کے دوران خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے. اچھا, پہلے میرے ساتھ میری بھتیجی بیٹھی تھی, اس نے سوال کیا کہ یہ پہلے یا غالباً کوئی اور تھا کہ یہ اتنا پہلے یہ خبردار کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے, یہ کیوں لکھ کے لگاتے ہیں؟ چاہیے تو یہ تھا نا کہ ہم جب پہنچتے کیمرہ ہماری غلطی پکڑ لیتا اور جرمانہ ہوتا اس پر. میں نے کہا بات یہ ہے کہ ممکن ہے کیمرہ خراب بھی ہو, اکثر کیمرہ خراب بھی ہوتا ہے, لیکن آدھے سے زیادہ کام یہ جملہ کرتا ہے کہ خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے. یہ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے. یہ ایک کیمرہ اللہ نے ہمارے اوپر فکس کر دیا اور ایک وعدہ کر لیا کہ آخرت میں جب تم آؤ گے تم سے جواب ہوگا جو تم نے کیا ہے, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, جو نعمتیں عطا کی تم نے, جو کچھ کیا, تمہارا چھوٹا عمل, تمہارا بڑا عمل, تمہاری ہر چیز, ایک زندگی کا. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ, اگر تم نے اچھا کام کیا تم اپنے سامنے اپنی ویڈیو دیکھو گے. فمن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, اور اگر تم نے کوئی برا کام کیا تم اپنی آنکھوں کے سامنے اس کو دیکھو گے. اللہ رب العزت قیامت کے دن کی خوبی یہی ہے کہ ایک کیمرہ ہے, ہماری ساری زندگی ریکارڈ ہو رہی ہے, اور قیامت کے دن زبان بند ہو جائے گی. الیوم نختم علی افواہہم, زبان بند ہو جائے گی. وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون, ہاتھ بولیں گے, انسان کے اعضاء بولیں گے, انسان کا جسم بولے گا, انسان کی جلد بولے گی, اور انسان اس سے کہے گا لما شہدتم علینا, تم نے ہمارے خلاف کیوں یہ گواہی دے دی؟ وہ کہیں گے انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء, ہمیں اللہ نے زبان دی ہے, ہم بولیں گے. انسان کی ساری باڈی اس کے خلاف گواہی دے دے گی, اور انسان نے جو کچھ کیا وہ اپنے سامنے ایک ویڈیو کی صورت میں اس کو دیکھے گا. تو انسان کے پاس کوئی راستہ نہیں رہے گا, اور وہ کہے گا کہ ہاں یہ سارا کچھ غلطیاں مجھ سے ہوئی ہیں. تو انسان کو یہ یقین رکھنا چاہیے, سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ زندگی جتنی بھی ہے یہ مختصر ہے, اور آخرت ایک ہمیشہ رہنے والی زندگی, اس میں ہمیں اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. کفار کو بڑا اعتراض تھا, ایک شک تھا ان کو کہ کیسے جب ہم من یحیی العظام وہی رمیم, یہ ہڈیاں تو گل سڑ جائیں گی, یہ بالکل بودا ختم ہو جائیں گی, تو یہ کیسے زندہ کریں گے اللہ تعالیٰ؟ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید میں اس سوال کا جواب بار بار دیا. فرمایا کما بدأکم تعودون, جس طرح تمہیں پہلے بنایا تھا نا ویسے تمہیں میں بعد میں بھی لے آؤں گا. پھر اللہ جب لوگوں نے کہا کہ یہ کیسے عظام کو زندہ کریں گے اللہ ہڈیوں کو جب وہ رمیم ہو جائیں گی؟ اللہ نے فرمایا قل یحیی الذی انشأها اول مرہ, اے میرے پیارے حبیب ان سے کہہ دو اب ہڈیاں راکھ بن گئیں. راکھ تو ہے نا, جس رب نے جب پہلے بنایا تو راکھ بھی نہیں تھی, جس نے بغیر راکھ کے بنا لیا اب راکھ ہے تو وہ کیوں نہیں بنا سکتا؟ اس کے لیے دوبارہ لانا پہلے لانے سے زیادہ آسان ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو لاجواب کر دیا, اور واقعتاً اگر یہ یقین زندہ رہے تو انسان غلطی کی طرف نہیں جا سکتا, انسان غلطی کی طرف نہیں جائے گا. بے شک ایسے ہی ہے. بڑا ہی خوبصورت آج کا ٹاپک بھی تھا, اور بڑی ہی خوبصورت آج کی ہماری ڈسکشن بھی رہی, گفتگو بھی رہی ہے. ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پروفیسر ناصر محمود صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا. آپ دونوں کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ پیر صاحب. بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کا کہ آپ بھی آئے اور اس امپورٹنٹ ٹاپک کے اوپر ہم سے بات کی ہے. جناب, سوشل میڈیا پر اسلحے کی نمائش کرنے والوں سمیت منشیات فروشوں کی معافی مانگنے اور توبہ طائب ہونے کی ویڈیوز نے آج کل کافی رونق لگا رکھی ہے. کہا جا رہا ہے کہ CCD یعنی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے خوف سے جرائم پیشہ جو افراد ہیں نا وہ پنجاب سے بھاگ رہے ہیں, یہاں پر سوشل میڈیا پہ آ کے معافی مانگ رہے ہیں. کیا یہ سب CCD کے خوف سے اچھے بچے بن رہے ہیں, قانون کے خوف سے نہیں بن رہے ہیں؟ جبکہ قانون تو پہلے ہی موجود تھا, اور اگر کسی وجہ سے یہ CCD آگے جا کر ختم کر دی گئی, یہ ڈپارٹمنٹ اگر یہ یونٹ ختم کر دیا گیا تو پھر کیا ہوگا؟
ایک انٹرویو میری نظر سے گزرا جس میں CCD کے ایڈیشنل IG سہیل ظفر چٹھا کہہ رہے تھے کہ پنجاب میں بہت جلد ایسا وقت آئے گا جب خواتین زیورات پہن کر بے خوف ہو کر نہ اپنے گھر سے باہر نکلیں گی، شاپنگ کریں گی، کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ ان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکے۔ اب اس انٹرویو میں وہ مزید یہ بھی کہہ رہے تھے کہ کوئی علیحدہ پولیس نہیں ہے بلکہ محکمہ پولیس ہی اس کا حصہ ہے۔ وہ دعویٰ تو یہی کر رہے تھے کہ کسی کو پولیس مقابلے میں مارنا مقصد نہیں ہے، مجرموں کو گرفتار کر کے عدالتوں کے ذریعے کڑی سزائیں دلوائی جائیں گی۔ اب یہ حقیقت کتنی ہے، اس ونگ کو بنانے کا مقصد کیا ہے اور اب تک کے نتائج کیا نکلے ہیں، اس پر ہم نے بات کرنی ہے۔ اور اس پہ بات کرنے کے لیے اس وقت اسٹوڈیوز میں تو مدثر حسین نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ مدثر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جاگ لاہور میں، اور ساتھ ہی ساتھ SSP ہیں CCD یعنی کہ اسی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے SSP ہیں آفتاب صاحب، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ آفتاب صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں جاگ لاہور میں۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ آفتاب صاحب سب سے پہلے تو بتائیے کہ یہ جو کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ بنایا گیا ہے اس کی ضرورت کیوں پیش آئی گئی ہے؟ پہلے ہی ہمارا ایک پولیس ڈپارٹمنٹ تھا، اس میں باقی انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ بھی تھا، آپریشنل ونگ بھی تھا، وہ بھی کام کر رہے تھے اور قوانین بھی موجود تھے، ہر چیز ہو رہی تھی، تو پھر یہ ایک ایکسٹرا ونگ یا ایکسٹرا ڈپارٹمنٹ کیوں بنانے کے لیے ہمیں ضرورت پیش آئی؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں، پہلی بات ایک چیز کلیئر کر لی جائے کہ CCD کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ پنجاب پولیس کا ہی حصہ ہے، تو اس کے بنانے کی ضرورت اس وجہ سے پیش آئی کہ جو ہارڈنڈ کرمنل تھے انہوں نے اپنے باقاعدہ آرگنائزڈ گینگ بنا لیے تھے اور وہ دن دناتے پھرتے تھے، ڈالوں پہ رائفلیں لے کر گروہ کے گروہ پھرتے تھے۔ لوکل پولیس کو ان کو ہینڈل کرنے میں مشکلات آ رہی تھی، جس کی وجہ سے CM پنجاب کے ویژن کے مطابق ہمارے IG صاحب ڈاکٹر عثمان انور صاحب اور ایڈیشنل IG سہیل ظفر چٹھا صاحب ان کی قیادت میں کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کا قیام عمل میں لایا گیا کہ ایسے جو آرگنائزڈ کرمنلز ہیں ان کو قانون کے مطابق قانون کے کٹہرے میں لایا جائے اور قانون کا پابند بنایا جائے، اور عام شہری جو اپنے آپ کو خوفزدہ محسوس کرتا ہے اس کا اعتماد بحال کیا جائے، اور پھر نتائج آپ کے سامنے ہیں الحمدللہ۔ نہیں تو آفتاب صاحب پہلے جو آلریڈی انویسٹیگیشن تھا، آپریشن ونگ تھا، کیا وہ بہتر کام نہیں کر رہا تھا کیا کہ اب جو ہے وہ اس طرح کے ملزمان کے لیے، مجرموں کے لیے جو ہے یہ الگ سے ڈپارٹمنٹ، یہاں پہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ محکمے کے اندر ہی ہے لیکن نام تو الگ ہے نا؟ اب جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے جو اشتہاری ملزمان تھے یا جو بہت زیادہ خطرناک ملزمان ہیں ان کے لیے یہ تشکیل دیا گیا ہے۔ آپ کا یہ بہت اچھا سوال ہے، اس میں بتاتا ہوں کہ تھانے بہت اچھا کام کر رہے ہیں، انویسٹیگیشن ونگ بھی انویسٹیگیشن کے معاملات کو ہینڈل کر رہا ہے، لیکن وہ انڈیویجول کیسز میں بڑے کامیاب تھے۔ جب بہت بڑے گینگ سامنے آ جاتے تھے، جب گروپ سامنے آ جاتے تھے، جب کارٹل سامنے آ جاتے تھے، تو پھر کیپیسٹی کا مسئلہ آ جاتا تھا۔ اس وائڈ کو، اس خلا کو فل کرنے کے لیے CCD کا قیام عمل میں لایا گیا، اور پھر CCD نے اپنے قیام کے 2-3 مہینوں کے اندر ہی ثابت کر دیا کہ یہ فیصلہ بالکل بہترین تھا اور وقت کی ضرورت تھا۔ اچھا، اب جیسے یہ ہم سوشل میڈیا پہ بہت سارے گینگز کے لیڈروں کی معافی نامہ بھی دیکھ رہے ہیں اور وہ سوشل میڈیا پہ آ کے اپلوڈ بھی کر رہے ہیں، تو یہ قانون کی وجہ سے ہے کہ قانون میں سختی لائی جا رہی ہے یا پھر یہ CCD کی وجہ سے ہے؟ CCD کا خوف، یہ دیکھیے صاف ظاہر ہے کہ یہ CCD کی وجہ سے، کیونکہ اپنے ہر وہ حلفیہ بیان میں کہتے ہیں کہ جی CCD کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اب جرم چھوڑ دیا ہے اور میں اب دیکھ کام کرتا ہوں، میں اچھا بچہ بن گیا ہوں۔ اچھا، اصل میں اگر وہ کوئی آدمی اپنے جرائم سے توبہ طائب ہو گیا ہے اور وہ ایک شریفانہ زندگی گزارتا ہے اور وہ یہ حلفیہ جو بیان دے رہا ہے وہ ڈرامہ نہیں کر رہا، تو CCD صرف کرمنلز کے خلاف کاروائی کرتی ہے، ہارڈن کرمنل کے خلاف، ایکٹیو کرمنل کے خلاف۔ جو شریف آدمی ہے، جو جنٹل مین ہے، وہ تو ہمارا مین سٹیک ہولڈر ہے، وہ ہمارے لیے سب سے قابل عزت آدمی ہے۔ تو کیا ان کی سوشل میڈیا پہ معافی نامہ قبول کر لیا جائے گا؟ دیکھیے معافی نامہ قبول کرنا نہ کرنا یہ تو ہماری معزز عدالتوں کا کام ہے۔ صحیح، ہمارا کام تو صرف انفورسمنٹ آف لا کرنا ہے، قانون پر عمل درآمد کرانا ہے اور عدالتوں کے جو احکامات ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنا ہے۔
ٹھیک ہے, آپ بھی کوئی سوال کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سر مجھے میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل چودھری صاحب, آپ کی آواز بالکل کلیئر ہے. اچھا, میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ آج کل تو CCD کا خوف ہے صاحب, یہ معافیاں مانگ رہے ہیں. اب اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ کل کو یہ دوبارہ پھر اسی کرائم میں آ جائیں اور کرائم شروع کر دیں, کیونکہ ایک منشیات فروش اور ایک جوا چلانے والا اور ایک ڈکیٹ جو کہ گینگ سر نے کہا کہ کام کر رہے ہیں, تو یہ تو معافی مانگ کے بھی دوبارہ پھر یہی کام کر دیں, کیونکہ ان کو آتا ہی یہی کام ہے اور کوئی کام ہی نہیں آتا. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میں آپ کا سوال اپریشیٹ کرتا ہوں. چودھری صاحب, CCD عارضی محکمہ نہیں ہے, یہ قانون میں ترمیم کر کے پولیس آرڈر 2002 میں ترمیم کر کے 18C آرٹیکل کے تحت قائم کیا گیا ہے. یہ اب رہنا ہے, اس نے قائم رہنا ہے, اس نے مزید ترقی کرنی ہے, مزید اسٹیبلش ہونا ہے اور پنجاب پولیس کے لیے نیک نامی کا مزید باعث بنے گا. تو جو منشیات فروش, جو جرائم پیشہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح ہم عوام کی آنکھوں میں دھول جھونک سکتے ہیں, تو بالکل نہیں. اب انشاءاللہ تعالیٰ آپ آنے والے وقت میں دیکھیں گے کہ جو ویژن ہے ہمارے ایڈیشنل IG سہیل ظفر چٹھا صاحب کا, کہ ایک زیورات سے لدی پھندی معزز خاتون پورے شہر میں بھی پھرے گی, تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی کرمنل کی یہ ہمت نہیں ہوگی کہ اس کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے. یہ ابھی ابتدا ہے, ہم بڑے بلند بانگ دعوے نہیں کر رہے, یہ ابھی ابتدا ہے. ہمارا جو ویژن ہے, جو آبجیکٹیو ہے, وہ انشاءاللہ تعالیٰ چند مہینوں میں آپ مکمل طور پہ پورا ہوتے ہوئے دیکھیں گے. اچھا فضلروان صاحب, یہ جو فکرہ ہے نا سہیل ظفر چٹھا صاحب کا, یہ خواتین میں بہت مقبول ہو رہا ہے کہ خواتین زیورات پہن کے باہر نکلیں گی ابھی تو خوف ہی اتنا ہے کہ کہیں باہر نکلیں گے کوئی سونے کی چیز پہن کے تو کوئی آئے گا اور گن پوائنٹ پہ جو ہے یہاں کھینچ کے لے جائے گا کانوں سے. میں نے ایسی ویڈیو دیکھی ہیں لاہور میں کہ زیورات چھینا جا رہا ہے زبردستی. یہ ریسنٹلی ابھی CCD کے آنے سے پہلے کی ویڈیو تھی ایک. اب تو اس کے بعد تو نہیں یہ بڑی اچھی صورتحال ہے کہ CCD جو ہے نا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا ہے خاص طور پر اس طرح کے کرمنلز کو پکڑنے کے حوالے سے, اور خوف تو ویسے ہی پیدا ہو گیا ہے نا ان کرمنلز کے کہ وہ معافی مانگنے تک آ گئے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ اپنی ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں. تو امید کرتے ہیں کہ جو بتایا جا رہا ہے, جو کہا جا رہا ہے کہ اب آرام سے خواتین باہر بھی نکل سکتی ہیں اور کوئی بھی کرائم سرزد نہیں ہوگا. تو آفتاب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مدثر ہمارے ساتھ موجود ہے. مدثر تھینک یو سو مچ. آفتاب صاحب بہت شکریہ آپ کا بھی. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.